ओके, हमें ठीक है। तो अब मेरे पास तरतीब लिखी हुई है, तो हम इस तरतीब से चलते हैं। पहला नाम है नरगिस आपका। अच्छा आप कुछ कहना चाहेंगी? जी जी, सबको सलाम। और मैं सोफिया को मिस कर रही हूँ, उनको भी सलाम इनडायरेक्टली जी। तो मैंने एक आर्टिकल लिखा है जिसका उन्वान है राजू बंजारा। आज राजू बंजारा से मुलाकात हुई, पुराने फैमिली फ्रेंड्स के चमकते दमकते रोशन सितारे, सारी पुरानी यादों के मोती मोती निखरने लगे। खुलूस और चाहत, प्यार और मोहब्बत से गुंधे बंधन एक एक करके याद आने लगे। जब अपनी ससुराल की लाडली बहू के रूप में पिया के आंगन में उतरी, लाडली होने में खुशफहमी का अंसर बहुत कम है, वाकई ही कुछ कुछ लाडली थी। मेरी सास मेरे सास ससुर फ्रेंड्स की तरह थे, शायद पहले इंसान थे फिर सास ससुर। मैं अमेरिकन भागती दौड़ती जिंदगी, मैराथन जिंदगी में सब भूल गई थी, या फिर अमेरिकन माहौल की बेबाकी से घबराकर एक खूबसूरत खोल में पनाह ले ली। खूबसूरत खोल अल्लाह की जमीन है, उसी के हुक्म के तहत हम आए हैं, ये एक अटल सच्चाई है। मौला के हुक्म के बगैर एक पत्ता भी अपनी जगह से नहीं हिल सकता, मगर जन्म जन्म के नाते साथ चलते हैं, मानित पड़ जाते हैं, टूटते नहीं। दिल की सदा ने दिलासा दिया, याद दिलाया, पुराने नातों की शिद्दत ने तुम्हें ताकत बख्शी, तभी तो तुम अमेरिकन सोसाइटी के फरसूदा निजाम में कम कम जज्ब हुई। अपने कल्चर की महक को दिलो जान से लगा कर रखा, अच्छी कदरों के संग संग जी रहे हैं आज तक। जी शुक्रिया। शुक्रिया बहुत बहुत। ये मेरे अम, अपने जाती ख्यालात, याद आ गया सब कुछ, तो मैंने इसमें जज्बात हाँ, मौजूद जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ शेयर करने का। इसके बाद बारी है तलमीज की। तलमीज आप क्या कहना चाहेंगे? म्यूट पे हैं आप, अगर आप कुछ कह रही हैं तो। तलमीज मुमकिन है कि शायद कहीं गई हों, उनकी आवाज नहीं आ रही। जी तलमीज अगर आप, अच्छा जी, आपकी बारी है। जी, मैं अगर अपनी बारी किसी को दे दूं, पास कर दूं, बाद में मैं बात कर लूं। अच्छा, बाद में करना चाहेंगी तो ठीक है, जी बाद में कर लेते हैं, या ऐसा ठीक है, आपको फिर थोड़ी देर के लिए उसको कर लेते। ठीक। ओके, इसके बाद हमारे पास जो है वो फारूक साहब है। फारूक साहब, आप म्यूट पे हैं। फारूक साहब, अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए, या पहले आपकी आवाज आ रही थी अब नहीं आ रही। नहीं, अभी भी नहीं आ रही, हालांकि शुरू में आपकी आवाज आ रही थी, हमने टेस्ट किया था आपका ऑडियो। आपको गालिबन हमारी आवाज जा रही है। अब शायद आए, अब आ रही है। जी, जी अब आ गई है। अच्छा, अब तस्वीर नहीं आ रही। नहीं, तस्वीर भी आ रही है। अच्छा, चलिए अब आ रही है। नहीं ये, चलिए इसको मैं अब बड़ा कर दूं। अच्छा नहीं, ये तो शेख साहब आपकी तो आवाज अब आ रही है। फारूक साहब को हम देख रहे थे, फारूक साहब की आवाज अभी भी नहीं आ रही। नहीं, फारूक साहब अभी भी नहीं आ रही। अब हाँ, ख्याल से हम आगे चलते हैं, फिर आपकी तरफ दोबारा घूम के आएंगे। आप इतनी देर में थोड़ी सी ट्रबल शूटिंग कर लीजिए। सदफ, आप हैं इसके बाद मेरी लिस्ट में। आप अच्छा, कुछ कहना चाहेंगी? आ, मैं एक अपनी नज्म सुनाना चाहती हूँ, आपके पास वक्त आपकी है, आप जो भी सुना इजाजत हो। सकते चल हैं जी। चलो फिर मैं नज्म ही सुनाती हूँ। प्यार था जब तो तुमको देखे बिन, एक पल दिल नहीं ठहरता था। सांस रुकती थी, जान अटकती थी,
खोया खोया सा मन भी रहता था। यूं बज़ाहिर तो बात थी सबसे, ध्यान लेकिन तुम ही पे रहता था। क्या खबर आज तुम नहीं आओ, दिल को धड़का लगा सा रहता था। मेरे अंदर सवाल उठते थे, क्या छुपा लूं या मैं अयां कर दूं, सब गिरा दूं अना की दीवारें, अपने जज्बात अब बयां कर दूं। वाह। क्या अजब सी वो बेकरारी थी, हर घड़ी मुझ पे जैसे भारी थी। बेयकीनी सी छाई थी हर सू, धड़कनों पर घटा सी तारी थी। लेकिन अब सब बदल गया है यहाँ, दिल भी जैसे संभल गया है यहाँ। मैंने तुमसे नहीं कहा शायद, प्यार मुझको नहीं रहा शायद। तुम नहीं हो मगर करार बहुत सा अच्छे। है, हम्म। मुझको गम से कोई फरार सा है। दिल भी अब महवे रक्स रहता है, मुतमईन मेरा अक्स रहता है। यूं तो अब तुम नजर नहीं आते, फिर भी तन्हाई मेरे पास नहीं। अब तुम्हें याद भी नहीं करती, मेरे अंदर कोई उदास नहीं। सरखुशी में डुबो गया है मुझे, अब्र रहमत भिगो गया है मुझे। प्यार मुझको नहीं रहा शायद, तुमसे अब इश्क हो गया है मुझे। वाह, क्या वाह, बात। बहुत उम्दा। बड़ी गहराई बहुत है, बहुत शुक्रिया, बहुत गहराई शुक्रिया, अच्छे सदफ, बहुत अच्छे, बहुत बहुत उम्दा। प्यारी नज्म। बहुत शुक्रिया। है। बहुत उम्दा। ये अब आवाज आ रही है? जी एजाज साहब, आपकी आवाज आ रही है और अच्छा, तस्वीर भी आ शुक्रिया। रही है। जी, शुक्रिया। शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का बहुत बहुत। फारूक साहब, आपको वो हुआ, आपकी ऑडियो सही हुई है आपकी? नहीं, आपकी हमें तस्वीर आ रही है लेकिन आपकी वो नहीं आ पा रही, आवाज अभी भी नहीं आ रही। आप दोबारा ट्राई कीजिए, शायद दोबारा ज्वाइन कीजिए ऑडियो। आई हाँ, थिंक आपके दोबारा माइक, कीजिए। उस पे आपके माइक ऑडियो की को लिंक सिलेक्शन शायद कीजिए। गलत हो गई। जी, आपकी माइक की सिलेक्शन शायद ठीक नहीं है। तो सेलेक्ट अ माइक्रोफोन में ना आपको सही वाला माइक सेलेक्ट करना है, उसमें हो सकता है दो ऑप्शन हो। चलें, सदर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने नज़म शेयर की। रियान साहब, आपकी बारी है इसके बाद। आप किस मौजू पे बात करेंगे आज? धनक नशिस्त है ना। जी। थोड़े से अपने ख्यालात का इजहार करूंगा। मैं अभी 12 साल के बाद गया था पाकिस्तान, तो उसी पे मैं कुछ बोल देता हूँ। बिल्कुल, बताइए। इरशाद। एक तो इतने साल बाद जाके जो फर्क महसूस होता है, वो शायद बयान करना इतना आसान नहीं, तो जो जितना आप महसूस करते हैं, फील करते हैं। यहाँ से जा रहा था तो मैं बहुत डरा हुआ था, और फिर जाके थोड़ा बहुत माहौल में ढल गया मैं। तो मैंने 12 साल बाद देखा, जैसे पहले मैं कराची गया, वहीं पैदा हुआ, जिंदगी का आधा दिन वहां गुजारा, आधा यहाँ अमेरिका में। तो आबादी मुझे नहीं लगता कराची की 3.5 करोड़ से कम होगी, और जहां जाओ ट्रैफिक इतना है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं, और क्या कहते हैं, हुजूम और एक मोटरसाइकिलों का समझिए कि रश लगा था हर जगह, जाना महाल महाल हो गया। जहाँ पहले 15 मिनट में पहुंच जाते थे, वहां 2-2 3-3 घंटे लगते हैं। और उसके बाद एक ये कि वहां पे या तो आपके पास बहुत ज्यादा पैसा है, या बहुत ज्यादा गुर्बत। बहुत से लोग कहने लगे, जो खुद बहुत साहब हैसियत थे, कि जी यहाँ देखें इतना पैसा है, मैकडोनल्ड में रश है, और यहाँ रश है, कपड़ों की दुकानों पर रश है। तो मैंने कहा भाई, आप, क्योंकि मैं खास तौर पे उन इलाकों में भी गया जो बहुत ही लो एरिया थे। एक हमारी जानने वाली खाना घर चलाती है, नई कराची से भी बहुत आगे। तो वहाँ मतलब देख के यहाँ क्या वहाँ पे इंसान और यहाँ क्या जानवर यहाँ बेहतर जिंदगी गुजार रहे हैं। तो वो जो साहब कहने लगे, तो मैंने कहा भाई, अगर 3.5 करोड़ की आबादी में आप 1% में निकाल लें, तो ये वो लोग हैं। तो आपको रश दिख रहा है, लेकिन आप कभी उस साइड पे शहर के देखें जाके कि वहाँ पे क्या हालात हैं। एक तो मैंने ये फर्क महसूस किया कि बहुत ज्यादा कुछ लोगों में पैसा है, और इतना पैसा है
کہ میں کچھ گھروں میں گیا ہوں تو وہاں پہ 10 سے 15 گاڑیاں اور ایک سے گاڑیاں جو یہاں پہ ہوتی ہیں وہ کھڑی تھی، جو میرے میزبان تھے ان کے، اور دوسری طرف بالکل غربت ہی غربت تھی. اس کے علاوہ دیکھا ہر جگہ پہ، چاہے کراچی میں یا اسلام آباد میں، ایک جو تھی پڑھی لکھی وہ مجھے بہت کم دکھی. میجورٹی دیکھ کے میں صرف یہی کہ میں تو شاپنگ کرتا نہیں تھا، بیگماں جاتی شاپنگ کے لیے، تو میں اکثر کبھی ساتھ جاتا تھا، تو میں جب کہیں جا کے بیٹھ کے صرف یہ نوٹ کرتا تھا کہ پہلے جب ہم رہتے تھے وہاں پہ تو ایک ہوتا تھا کہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ایک وہ ہیں، وہ سب بس لگتا ہے کہ کہیں سے پیسہ آ گیا اور وہ خرچ کر. تو آن دی ہول ایک اچھا بھی لگا کہ اپنے شہر میں گیا اتنے سال بعد، وہ جگہیں دیکھی جہاں پلے بڑے تھے. اس مسجد میں آزمان میں لاروش کے پیچھے جس مسجد میں کچھ ہم نے بھی تھوڑا بہت کام کیا تھا، میں نے بھی، تو وہاں میں کھڑا بعد میں کھڑا رہا کہ شاید کوئی دکھے. ایک ایسا شخص نہیں دکھا جو کچھ تناسا سا ہو. تو بہت وقت مطلب پھر ان گلیوں میں گئے نازبات کی جہاں پہ میں چھوٹا تھا، پھر اس کے بعد ہم سوسائٹی کی طرف آ گئے تھے. ڈیفینس کو دیکھو، وہ بھی ڈیفینس نہیں لگتا ہے، وہاں پہ بھی موٹر سائیکلیں اور بسیں اور وہ بالکل ایسے ہی. پھر اس کے بعد لاہور گئے. لاہور قدرے بہتر ہے، ایک علاقہ جو ہے وہ بہت، لیکن یہ دیکھ کے بہت افسوس ہوا کہ جو بڑی خوبصورت گلبرگ وغیرہ ہوتا تھا وہ سارا کم اشر ہو گیا. اور ایک ادھر بھی ایک بس بھیڑ چال سی گیا جس کو دیکھو. اور پھر یہی اسلام آباد میں بھی میں نے یہ چیز دیکھا، زیادہ تر لوگوں کا جو اس پہ تھا وہ تھا، وہ یہ تھا کھانا اور کپڑے. کاروبار کے لیے لوگ پریشان ہیں، لیکن دو چیزوں پہ اتنا زور ہے، اور میرے خیال میں یہ کسی قوم کی تباہی کا یہی ہوتا ہے کہ آپ نہ کسی فیکٹری میں کوئی یہ نہ کسی بڑے کاروبار میں، نہ کسی چیز میں، بس دو چیزوں میں انویسٹمنٹ ہے. اللہ خیر سب، بس میں یہی کہنا چاہتا شکریہ بہت بہت ریحان صاحب، اپنے اپنے پاکستان کے تاثرات ہم سے شیئر کیے. اس کے بعد اعجاز صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہیں، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. اچھا، بالکل اعجاز صاحب، اپنا آپ بتائیے کس موضوع پہ بات کریں گے؟ ہاں، موضوع تو نہیں ہے آج. آج ایک میں نے نظم ہے سنانی ہے آپ کو. اس سے پہلے دو باتیں کرنا چاہ رہا ہوں. ایک نظم کا بیک گراؤنڈ بتانا ہے پہلے، تاکہ تھوڑا سا اتنا ٹائم ہو جائے گا کہ میری یہ نظم ہو جائے اور تھوڑا سا میں بات چیت کر لوں. اجازت ہے؟ اچھا، بالکل. تو سب سے پہلے ایک بتانا ہے، آج کے 1 بجے میں چلا جاؤں گا کیونکہ ہر مہینے کے آخری سنڈے یہ ہمارے فاروق صاحب کو پتا ہے کہ ہماری پوٹلک ہوتی ہے مسجد میں. تو آج وہ پوٹلک ہے، تو یہ بڑا اچھا ہو گیا کہ آپ نے یہ ہر مہینے کے آخر میں زوم کر لیں تو بہت اچھا رہے گا. ہم لوگ شامل ہو جائیں گے اس میں انشاءاللہ. تو میں نظم کا جو ہے اس کا عنوان ہے ماں. اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ میں نے یہ کیوں لکھی اور کوئی اتنا میں متاثر ہوا کہ میں نے کچھ زندگی کے وعدے کر لیے اس نظم میں. تو ہوا کیا کہ آپ کو بتایا تھا پہلے کہ میرا باٹا شو کمپنی سے تعلق رہا ہے، اور وہ کمپنی ایسی ہے کہ وہاں صبح صبح آپ کو پہنچنا ہوتا ہے 7 بجے سے 5 بجے تک. فیکٹری کے آفس اور فیکٹری ایک ٹائم پہ ہوتا ہے. اگر آپ 2 منٹ بھی لیٹ پہنچ گئے تو 3 دفعہ آپ کو 2-3 دفعہ ہو جائے تو وہ آپ کو لیٹر دے دیتے ہیں لیٹ آنے کا. تو اس کے بعد ٹرمینیشن ہے. بہرحال ہوتا کیا تھا کہ ہماری والدہ جو ہیں وہ صبح صبح وہاں سے ہمیں لاہور سے باٹا پور جانے کے لیے تقریباً 1 گھنٹہ چاہیے. 7 بجے پہنچنا، 5 بجے ہم اٹھتے تھے، 6 بجے نکلتے تھے، 7 بجے ہم فیکٹری پہنچتے تھے. تو والدہ روز صبح ناشتہ بناتی تھی. یہ وقت ہے سردیوں کا، اور ہم اس وقت موو ہونا پڑا ایک ایسی جگہ جہاں کے مجبوری کے تحت ہمیں رہنا پڑا. اس میں یہ کھلا تھا، بالکل کچن بھی کھلے میں تھا،
اور आप अंदाजा कर सकते हैं कि सर्दी का मौसम हो और कोई वहां बैठ के चाय बनाए करे तो बड़ी, तो वालदा नहीं मानती थी, कहते नहीं मैं तुम्हें भूखा नहीं जाने दूंगी। हालांकि 9 बजे मैं वहां कैंटीन में नाश्ता करता था। तो हुआ क्या कि एक रात पहले मेरी कुछ वालदा से, हालांकि झिकझिक नहीं होनी चाहिए, लेकिन मेरी कुछ कोई ऐसी बात हुई कि मैं, वो मुझसे नहीं नाराज हुई, मैं नाराज हो गया, जो बड़ी ज्यादती है। और मैं कुछ नहीं बोला, सुबह उठ के नाश्ता, वालदा अपनी रूटीन के मुताबिक ठंड में बैठी नाश्ता बना रही, चाय बना रही थी। तो मैं कुछ नहीं बोला उनसे। न मैंने क्या किया, तैयार होके मैं जाने लगा हुआ, तो पीछे से आवाज देती है कि बेटा भूखा नहीं जा, भूखा नहीं जा, तू ले कुछ ले ले, जल्दी से ले ले। मैंने कहा नहीं मुझे देर हो रही है, मैं जा रहा हूँ। मैं ये कह के बाहर आ गया और मैं ऑफिस में जाके नाश्ता वगैरह किया सब। तो जब शाम को मैं आया तो मालूम है, बहन ने बताया कि मैं, तुम्हारी अम्मा तो सुबह से भूखी बैठी। आप यकीन करें कि मेरे रोना आ गया मुझे कि मेरी माँ सुबह से भूखी और मैं वहाँ नाश्ता भी कर रहा हूँ, खाना भी खा रहा। तो इसमें इतना मैं मुतासर हुआ इससे, फिर मैंने जाके उनसे माफी मांगी, उनके हाथ जोड़ के, प्लीज माफ कर दे मुझे, आइंदा जिंदगी में वादा किया कभी नाराज नहीं करूंगा। तो उसी का मैंने ये माँ के नाम पर ये नज्म लिखी है। अर्ज किया है, सुन के शायर की जुबानी ये हकीकी दास्तां, जान लेगा हर कोई होती है कैसी एक माँ। बेटा उठता मुंह अंधेरे, माँ भी उठती साथ में, पास उसके बैठ जाती हाथ दे के हाथ में। ठंड में गोथी ठंड में गो ठंड में गोथी ठिठरती पर बनाती नाश्ता। बेटा उसको रोकता फिर भी खिलाती नाश्ता। माँ से एक दिन बेसबब नाराज बेटा हो गया, कुछ कहे और बिन सुने कमरे में जाके सो गया। सुबह उठ के माँ ने दी आवाज, बेटा आ भी जा, रूठ के तू माँ को अपनी दुख में न कर मुब्तला। माँ की बातों को अहम वो ना खलफ जाना नहीं, अजमत माँ की हकीकत बेखबर माना नहीं। जाके दफ्तर खाया उसने नाश्ता भी खाना भी, याद उसको माँ ही आई ना सता के आना भी। भूखी बैठी माँ बेचारी सुबह से ये सोच कर, कैसे कैसे खाऊं मैं अकेली, बेटा भूखा है उधर। आया घर जब बेटा तो मालूम उसको ये हुआ, माँ ने तो कुछ भी सुबह से ना ही खाया ना पिया। जब सुना ये माजरा, सीने में अटकी उसकी जान, दौड़ कर पहुंचा वहां लेटी थी उसकी माँ जहां। माँ के हाथों को पकड़कर वादा उसने ये किया, जिंदगी में फिर कभी वो माँ से होगा ना खफा। एक हस्ती, अब यहाँ मेरे इसको मैंने चेंज किया अल्लाह की तरफ। एक हस्ती माँ से बढ़कर हमको करती प्यार है, जिसकी अजमत से किसी को कब कोई इनकार है। क्या हमें ये जेब देता दूर उससे हम रहें, सीधा रास्ता छोड़ के इबलीस की राह पर चले। बाखुदा अगर बाखुदा बाखुदा अगर मान लें दिल से उसे हम अपना रब, मुश्किलें जितनी पड़ी हैं दूर हो जाएंगी सब। आखिरी शेर है, मान ले एजाज के उससे बड़ा कोई नहीं, वो अकेला है सिवा उसके वो अकेला है सिवा उसके खुदा कोई नहीं। बस ये मैं अर्ज बहुत करना चाहूंगा, बहुत बहुत उम्दा, शुक्रिया। बहुत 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 वाकया बहुत अच्छे से मंजूम किया है एजा साहब। और उसका पस सच्चे मंजर शेयर करने का शुक्रिया। सच्चे जज्बात थे ना माँ के मुतल्लिक, तो जी जाहिर। जी। जी जी जी। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम चलते हैं, हमारे पास नेक्स्ट है सोफिया। सोफिया, आप किस पे बात करना चाहेंगे यार? मैंने भी एक उदास सी गजल पिक की थी, लेकिन मैंने कहा कि आज बड़ी उदास उदास बातें हो रही हैं, तो एक शायर है अदनान मोहसिन, मुझे उनका नहीं, उनके बारे में मालूम नहीं था, तो उनकी एक गजल मैंने पढ़ी, मुझे बहुत अच्छी लगी थी। लेकिन चलें, आज चूंकि बहुत सॉम्बर सा मूड है, तो मैं उसको थोड़ा चेंज करती हूँ। तो मैं एक मज़ाहिया मजमून पढ़ती हूँ, और ये कर्नल मोहम्मद खान का है।
मैं हमेशा यूसुफी साहब की तहरीर पढ़ती हूँ। एक दफ़ा मैंने शफीक रहमान की भी पढ़ी है, लेकिन कर्नल साहब भी मेरे बहुत पसंदीदा मुसन्निफ हैं, और उनकी एक किताब बज़माराइयाँ मेरी पसंदीदा किताबों में से एक है। और आप लोगों ने ज़रूर पढ़ा होगा, ये मज़मून आपकी नज़र से गुजरा होगा, लेकिन शायद पढ़े हुए कुछ दिन हो गए हों, तो मैं इसे पढ़ के सुना देती हूँ। अगर लंबा होने लगेगा तो मैं इसे फिर मुख्तसर कर दूंगी, तो मैं 5 मिनट लेती हूँ। तो इस मजमून का नाम है ये न थी हमारी किस्मत। ये कॉलेज के दिनों का वाकया है। एक दिन यकायक हमारी क्लास यानी एमए फाइनल के लड़कों में खबर मशहूर हो गई कि हमारे एक मनहनी से हम जमात मौलवी अब्दुर्रहमान को एफए की तालिबा की ट्यूशन मिल गई है। चर्चा ट्यूशन की वजह से ना था, बल्कि लड़की की वजह से था, क्योंकि अफवाह की रूह से लड़की हसीन ही ना थी, फतीन भी थी। 5 साल अपने बैरिस्टर बाप के साथ विलायत में रह आई थी। फैशन की कोई ऐसी अदा न थी जो उसे याद ना हो। अंग्रेजी फर बोलती थी और क्लास में अपने प्रोफेसरों के कान भी कतरती थी। सिर्फ उर्दू में कमजोर थी। ये कमजोरी भी उसने अपने हुस्न और अंग्रेजी के जोर से पूरी कर ली थी, और बाकी कमी पूरा करने के लिए ट्यूशन का इस्तेमाल किया गया था। लड़की के कवायद सुन के मौलवी अब्दुर्रहमान के हमजमात रश्क और हसद से हस्ब तौफीक लाल, पीले और नीले होने लगे। कई एक ने मौलवी साहब की दाढ़ी के मुतालिक मारवा सी बातें भी की, और दरमियान में उन जानवरों का भी जिक्र ले आया जिनकी ठोड़ी के नीचे बाल हुआ करते हैं। लेकिन इस तमाम कीमत से मौलवी अब्दुर्रहमान की दाढ़ी का एक बाल तक बीका नहीं हुआ, क्योंकि हर रोज की 10 बुट से आपके जो बाल बीका होने थे वो हो चुके थे, और जो बाकी रह गए थे बज़ाहिर पक्के थे। चुनांचे अक्सर हासिदों ने मौलवी अब्दुर्रहमान पर दाढ़ी समेत ही रालें बहाई। हमने राल पर तो काबू रखा, लेकिन अंदर से हम भी बहुत हासिद थे। हमें किस्मत से असल शिकायत तो ये थी कि इस ट्यूशन के लिए हम क्यों नहीं चुने गए। हम सुर्ख सफेद, बांके, बेफिक्रे, 6 फुट के जवाने राना थे, और बैरिस्टर साहब के घर में यूं लगते जैसे रॉबर्ट टेलर को ट्यूटर रख लिया गया हो। लेकिन कुरा पड़ा तो मौलवी साहब के नाम, जो अपनी मोटी चादर की ऐनक में से यूं नजर आते जैसे शीशों के पीछे से ऊद बिलाव झांक रहा हो। हमें लड़की के ट्यूटर चीनों की बदमजाकी पर बहुत गुस्सा आया। मौलवी अब्दुर्रहमान को किसी लड़के या बहंगी सी लड़की का ट्यूटर चुन लिया जाता तो हमें शिकायत न होती, लेकिन एक आहू चश्म का ताला के लिए उनका इंतखाब किस्मत की सख्त गलती थी। लेकिन मुसीबत ये थी कि किस्मतें कद नाप कर नेमतें तकसीम नहीं करती। हाँ, कभी कभी बीए के नंबर जरूर देख लेती है, और मौलवी साहब इसमें कोई हम 200 नंबर पीछे छोड़ गए थे। बहरहाल नंबर कम से ही हमारे दिल के अरमान इतने कम ना थे। अगर हमारे नंबरों के साथ हमारी हसरतों का शुमार भी किया जाता तो एग्रीगेट में हम बहुत ऊंची पोजीशन हासिल करते, और ये ट्यूशन भी, क्योंकि हमारा अरमान एक ऐसी ही प्यारी सी ट्यूशन का था। लेकिन दिल के अरमानों का कदरदान कैस को ना मिला, ना फरहाद को, और रांझे को भी, शायद इसलिए क्योंकि इन लोगों ने मैट्रिक पास नहीं किया था। हम रश्क और हसद को हजम कर गए। एक दिन सामने से आते हुए मौलवी अब्दुर्रहमान से मिले तो उन्हें मुबारकबाद पेश कर दी। मौलवी साहब ने हसद के तूफान में मुबारकबाद की आवाज सुनी तो हमें सीने से लगा लिया। बोले, सारी क्लास में तुम भी शरीफ लड़के हो। मैंने जल्दी सीने बल्कि दाढ़ी से अलग होकर कहा, आप शरीफ ही नहीं, काबिल भी हैं, और ये ट्यूशन आप ही को मिलनी चाहिए थी। मौलवी साहब ने अपनी जिंदगी में तहसीन के फूल यूं बरसते ना देखे थे। चुनाचे एक दफा फिर मुझे सीने से लगाने की नाकाम कोशिश की। इधर मैं लड़की के मुतालिक कुछ जानने को बेताब था। सहमे सहमे लहजे में पूछा, मौलवी साहब लड़की कैसी है? बड़े दौलतमंद बाप की बेटी है। उनका एक बंगला है, 2 कारें हैं, 3 नौकर हैं। मुझे बाप के आदादो शुमार में कोई दिलचस्पी ना थी, लिहाजा बात काटते हुए बोला, मौलवी साहब बाप नहीं, लड़की कैसी है? इस दफा लड़की पर जोर देकर उसे खूब अंडरलाइन किया। मौलाना किस कदर हैरानी से बोले, तुम्हारा मतलब क्या है? मतलब ये कि क्या लड़की खूबसूरत है? यूं दिन दहाड़े लड़की की खूबसूरती के मुतालिक सवाल सुन के मौलाना के कान सुर्ख होने लगे। भाई मुझे तो मालूम नहीं, मैंने तो कभी उसे आंख भर के नहीं देखा। आंख भर कर नहीं देखा? तो क्या आप अपनी शागिर्द के रूबरू बैठते हैं या पुष्प पर पुष्प? बैठता तो सामने हूँ, लेकिन मैंने कभी आंख नहीं उठाई। क्यों नहीं उठाई? बुरी बात है, लेकिन आंख झुका के उसके पाँव तो देखे होंगे ना। ये कैसी बात? पाँव में तो वो चप्पल पहनती है। हाँ, ये कह के मौलवी साहब हमारी सादगी पर मुस्कुरा दिए। इस पर हमने मजीद कहा, मौलवी साहब आप बेशक नेक आदमी हैं, आप भी तो हैं। ये 4 लफ्जों का जुमला मौलवी साहब ने इस अंदाज में अदा किया जैसे हबीब बैंक के टीवी के इश्तिहार में बच्चा कहता है, मेला भी तो है। फिर रुखसत होते हुए आपने बिल्कुल बचकाना तौर पे तीसरी नाकाम कोशिश की हमें सीने और दाढ़ी से लगाने की। लेकिन अब मौलवी साहब की और हमारी दोस्ती पक्की हो गई थी। हर सुबह मौलवी साहब गुज़िश्ता शाम के सबक की निहायत मुतशर्रह रूदास सुनाते। लड़की बेचारी की किस्मत पर आंसू बहाते, लेकिन हम लड़की की किस्मत पर आंसू बहाते, लेकिन जी कड़ा करके मौलवी साहब को दाद देते और हमें और रुखसत हो जाते। एक दिन मौलवी साहब जरा परेशान नजर आए। वजह पूछी, बोले गांव से इतला आई है कि माँ बीमार है, माँ की इयादत भी लाजिम है और ट्यूशन में ना आगा हुआ तो बैरिस्टर साहब के नाराज होने का खौफ भी है।
تو اب میں تھوڑا سا اسکپ کرتی ہوں. تو بہرحال مولوی صاحب کے ساتھ انہوں نے ارینجمنٹ کر لیا کہ یہ مولوی صاحب کی جگہ ٹیوشن پڑھائیں گے جب وہ اپنی ماں کی عیادت کے لیے جائیں گے. تو اب میں تھوڑا سا پیسج جو ہے اس ان کی اور لڑکی کی ملاقات کا سنا دیتی ہوں. تو یہ جو تھے شیروانی اور اچکن پہن کے وہاں پہنچے کیونکہ یہ بیرسٹر صاحب کی ریکوائرمنٹ تھی. تو رضیہ ہماری توقع سے بھی زیادہ حسین نکلی, اور حسین ہی نہیں بلکہ پہلی نگاہ پہ ہمیں محسوس ہوا کہ انیشیٹو ہمارے ہاتھ سے نکل کر فریق مخالف کے پاس پہنچ گیا ہے. یہی وجہ تھی کہ پہلا سوال بھی ادھر ہی سے آیا, تو آپ ہیں ہمارے نئے نویلے ٹیوٹر. اب اس سوال کا صحیح جواب تو یہ تھا, تو آپ ہیں ہماری نئی نویلی شاگرد. لیکن سچی بات ہے کہ ہماری شوخی ایک لمحے کے لیے مان پڑ گئی اور ہمارے مجھ سے ایک بے جان سے جواب نکلا, جی نیا تو ہوں لیکن ٹیوٹر نہیں ہوں, مولوی صاحب کی جگہ آیا ہوں. اس سے آپ کی ٹیوٹری میں کیا فرق پڑتا ہے؟ یہی کہ عارضی ہوں. تو عارضی ٹیوٹر صاحب ہمیں ذرا اس مصیبت سے نجات تو دلائیں. رضیہ کا اشارہ دیوان غالب کی طرف تھا. آپ دیوان غالب کو مصیبت کہتی ہیں؟ جی ہاں, اور غالب کو بھی. میں پوچھ سکتا ہوں غالب پر یہ عتاب کیوں؟ آپ ذرا آسان اردو بولیے, عتاب کسے کہتے ہیں؟ عتاب غصے کو کہتے ہیں. غصہ, اور وہ بھی اس لیے کیونکہ غالب صاحب کا لکھا ہوا تو وہ شاید خود بھی نہیں سمجھ سکتے. پھر خدا جانے پورا دیوان کیوں لکھ ڈالا؟ اس لیے کہ لوگ پڑھ کے لذت و سرور حاصل کریں. نہیں جناب, اس لیے کہ ہر سال سینکڑوں لڑکیاں اردو میں فیل ہوں. محترمہ, میری دلچسپی فقط ایک لڑکی میں ہے. فرمائیے آپ کا سبق کس غزل پہ ہے؟ جواب میں رضیہ نے ایک غزل کے پہلے مصرے پر انگلی رکھ دی لیکن منہ سے کچھ نہ بولی. میں نے دیکھا تو غالب کی مشہور غزل تھی, یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا. میں نے کہا یہ تو بڑی لاجواب غزل ہے, ذرا پڑھیے تو. میرا خیال ہے آپ ہی پڑھیں, میرے پڑھنے سے اس کی لاجوابی پر کوئی ناگوار اثر نہ پڑے گا. مجھے محسوس ہوا کہ ولایت کی پڑھی ہوئی رضیہ صاحبہ باتونی بھی ہیں اور ذہین بھی, لیکن اردو پڑھنے میں غالباً اناڑی ہیں. میں نے کہا میرے پڑھنے سے آپ کا بھلا نہ ہوگا, آپ ہی پڑھیں کہ تلفظ بھی ٹھیک ہو جائے گا. رضیہ نے پڑھنا شروع کیا اور سچ مچ جیسے پہلی جماعت کا بچہ پڑھتا ہے. یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصلے. میں نے ٹوک کر کہا یہ وصل نہیں وصال ہے, وصل تو سیٹی کو کہتے ہیں. رضیہ نے ہمیں سوالیہ نظروں سے دیکھا, ہم ذرا مسکرائے اور ہمارا اعتماد بحال ہونے لگا. رضیہ بولی, اچھا وصال کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ وصال کے معنی محبوب سے ملاقات. اب پھر مصرع پڑھیں. رضیہ نے دوبارہ مصرع پڑھا, پہلے سے ذرا بہتر تھا لیکن وصال اور یار کو اضافت کے بغیر الگ الگ پڑھا. اس پر ہم نے ٹوکا, یہ وصال یار نہیں وصال یار ہے, درمیان میں اضافت ہے. اضافت کیا ہوتی ہے؟ یہ جو چھوٹی سی زیر نظر آ رہی ہے. تو سیدھا سیدھا وصال یار کیوں نہیں لکھتے؟ اس لیے کہ وہ علماء کے نزدیک غلط ہے. علماء کا وصال سے کیا تعلق؟ علماء کا تعلق وصال سے نہیں زیر سے ہے. اچھا جانے دیں علماء کو, اس کا مطلب کیا ہوا؟ شاعر کہتا ہے کہ یہ میری قسمت میں نہ تھا کہ یار سے وصال ہوتا. قسمت کو تو غالب صاحب درمیان میں یوں ہی گھسیٹ لائے, مطلب یہ کہ بیچارے کو وصال نصیب نہ ہوا. جی ہاں, کچھ ایسی ہی بات تھی. کیا وجہ؟ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ کیوں نہیں کہہ سکتے, آپ ٹیوٹر جو ہیں. شاعر خود خاموش ہے. تو شاعر نے وجہ نہیں بتائی مگر یہ خوشخبری سنا دی کہ وصال میں فیل ہو گئے. جی ہاں, فی الحال تو یہی ہے. تو اب اس کا اینڈ میں بتا دیتی ہوں کہ اس کا اینڈ یہ ہوا کہ ان کی تو دوستی ہو گئی رضیہ کے ساتھ, لیکن رضیہ کی آخر میں مولوی عبد الرحمان کے ساتھ شادی ہو گئی کیونکہ انہوں نے سی ایس پی کے امتحان میں شاندار کامیابی حاصل کی اور پھر 200 نمبروں سے ان کو پیچھے چھوڑ گئے. تو بیرسٹر صاحب نے ان کی رضیہ کی شادی مولوی عبد الرحمان سے کر دی, اور یہ جو تھے یہ بیٹھ کر پڑھتے رہے, یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصالے. لیکن ضرور پڑھیے گا, بہت مزے کی کتاب ہے اور اس کے کئی مضمون بہت اچھے ہیں. بہت عمدہ, بہت عمدہ. پڑھنے کا سٹائل بہت بہت اچھا تھا, پڑھنے کا آپ کا سمجھانے کا سٹائل بہت اچھا تھا. اور تھوڑا سا اپنا کلام بھی تھوڑا سا سنا دیجئے اگر ٹائم ہوتا. نہیں, میرا کلام ابھی بالکل تیار نہیں ہے. مجھے اپنے کلام کو میں نے یاد بھی نہیں ہے کچھ, یاد بھی نہیں ہے کوئی اچھے شعر کی ایک دو خوبی ہوتی شاید. ہے کہ وہ یاد رہ جاتا ہے, مجھے اپنا کلام کبھی یاد نہیں رہتا. وہ تو میری بھی یہی عادت ہے, لیکن ایک دو بھی نہیں یاد آتا. میں انشاءاللہ بعد میں ضرور سناؤں گی. جی آج میں اچھا چلو سر. شکریہ بہت بہت تلمیر, آپ نے کل محمد خان کی یاد تازہ کر دی. ان کو واقعی پڑے ہوئے بہت عرصہ ہو گیا, دوبارہ ریوزٹ کرنا چاہیے. اچھا, اس کے بعد ہیں ہمارے پاس طارق توحید صاحب. طارق صاحب خوش آمدید اردو گھر میں. آپ میوٹ پہ ہیں طارق صاحب, اگر آپ کچھ کہہ رہے ہیں تو. طارق صاحب آئے تھے, اب انہوں نے جی انمیوٹ السلام کیا ہے. علیکم, آواز آ رہی؟ وعلیکم السلام. جی ہاں وعلیکم السلام. جی بھائی یہ مختصر سا مجھے آج صبح کے وقت تھوڑا سا مزاج میں تو مزہ آیا اور جلدی جلدی میں نے اس کو لکھا. اور لکھا اس لیے کہ وہ تو میں آپ کو ویسے ہی سناتا, زبان ہی سناتا کیونکہ میری روانی تھی, لیکن لکھ اس لیے کہ کچھ چیزیں اس میں
थी जो बयान करना था। बहरहाल जरा सुनिएगा। बिस्मिल्लाह। कहाँ जा रहे हो? जाने मन आज इतवार है, उर्दू घर जा रहा हूँ। छोड़ो इस उम्र में जान मान कहना, खुद में तो जान नहीं है, दूसरे को जाने मन कहने चले हो। हर इतवार तुम्हारा ये मामूल है कि उर्दू घर जा रहे हो। क्या रखा है उर्दू घर में? एक दफा तुम्हारे कहने पर गई थी, तौबा तौबा, कोई काम की बात करे तो मैं जानूं। उर्दू घर नहीं, लगा कि मैं किसी डॉक्टर के में बैठी हूँ। कोई दर्द की बात कर रहा है तो कोई जिगर की, तो कोई मजरूह की, तो कोई हसरत की। अरे हाँ, छोड़ो इस बात को। अरे ये वो कौन सी शख्सियत है जो भारी भरकम और सफेद वाली दाढ़ी जिनकी है, नाम भूल गई हूँ। बेगम शायद तुम हसनी साहब की बात कर रही हो। बड़े मोहतरम, खुश अखलाक और मिलनसार हैं होंगे। वैसे तुमको क्या मालूम, उनका सही नाम हसीन है। वो तो शादी के बाद उनकी बेगम ने उनको हसीन से हुस्नी कर दिया ताकि जमाने के जन लग जाए। वैसे सच बताऊं, अपना शेर सुनाने में देखा करो कभी गौर से। अपनी बड़ी बड़ी आंखों से दबी दबी मुस्कुराहट के साथ जब इधर उधर देखते हैं तो शेर सुनाते हो। बस छोड़ो भी, खुदा का खौफ करो बेगम। आज तुम कैसी बात कर रही हो? क्या हुआ? शायद ही की तो मैं तारीफ करूं। तुम भी तो कभी गौर किया अपने शेर कहने पर? तुम्हारी निगाह खवातीन के बिंदास से हटती ही नहीं है, जैसे उन्हीं के लिख कर लाया हो। 30 साल हो गए मेरे शायर बाप ने तुम जैसे शायर के हाथ बांध दिया, जिसको आज तक गालिब का पता ही नहीं। तुम्हारी शायरी उर्दू घर ही तक चलेगी। बेगम क्यों उधर उर्दू घर के पीछे पड़ी हो? तुम में तो ज़ौक है न शौक। हाँ हाँ, आज तक तुम मुझको नहीं कायल कर सके गालिब शायर था। मेरी तमाम औलादों के अब्बा, जरा सुनो, उर्दू घर के तमाम शुरा से पूछ के आना कि मैं कहाँ तक सही हूँ। तो सुनो, गौर से सुनो। क्या कि शायर गालिब कभी शायर नहीं था, वो एक सिपाही था। इसलिए कि सही रास्ता शायरी नहीं, फौज में भर्ती होना था। जब भी तो कभी जाहे तलबी के लिए शहनशाह दिल्ली के कसीदा लिखता था, कभी यह कहकर अपना हक जताता था कि इसका हकदार वही है और कोई नहीं। और जब इन जज्बात को समाज में तस्कीन नहीं मिलती थी तो एक पिटे हुए बच्चे की तरह सराय ख्याल की खाक छानता हुआ कोचे में बैठकर इस किस्म के शेर कहता था। बैठा है जो के साया दीवार यार में, फरमा रवे किश्वर हिंदुस्तान है। 100 पुश्त से पेशा आबा सिपाही सपाहगरी, कुछ शायरी जरिया इज्जत नहीं मुझे। वो तो एक बिगड़ा हुआ तसरुफ पसंद शायर है जो शायरी नहीं, उसकी तसरुफ पसंदी में गुम है। अरे कैसी बात कर रही हो बेगम, वो एक शायर था। अरे छोड़ो, शायर था। कहाँ का शायर, कैसा शायर? तुमने देख लिया ना कि उसकी जिंदगी जो सिपाहीगिरी की अंदर थी। सिर्फ यही नहीं बल्कि यारों ने यहाँ तक कहते हैं गालिब दरअसल गालिब नहीं, फासिब था, वो गासिब था। इसने मीर के मिसरे चोरी करके कहीं तराकीब को गुल कर दी तो कहीं जमीन हथिया ली। है ना बात? मैंने सही कह रही है ना? ये देख लो, तुम कोई नहीं कायल कर सकोगे। जाओ, तुमको देर हो रही है, काम तो अपना समझाना है, फकत मान न मान तेरी मर्जी है। जाओ, मेरी तरफ से उर्दू घर वालों को सलाम कहना और कहना कि जरा मेरी बात को गौर करें कि गालिब वाकई शायर था या नहीं। अल्लाह हाफिज। अरे वाह, बहुत खूब तारीख साहब। ये एक नई चीज आपने इजाद की है, इख्तिरा है ये, माशाल्लाह। बेगम बहुत कड़क है, सख्त है इनकी। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक साहब, आपने अपना लिखा हुआ शेयर किया हमारे साथ। आमिर साहब, आपकी बारी है। डॉक्टर आमिर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सलाम। तो मैं आज वही हस्बे आदत
पूरा स्ट्रक्चर तो ज़हन में बना लेता हूँ मजमून का, मगर लिखने के मामले में काफ़ी कमज़ोर हूँ, तो लिहाजा मैं लगेगा कि एक्सटेम्पोरम मैंने मगर पूरा स्ट्रक्चर ज़हन में बना लिया हुआ है। तो मेरा मजमून है, जो मेरी गुफ्तगू है, इसका उन्वान है हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। और उसके बाद जो मैं जिस तरह मेरा पुरानी आदत है, मैं हमेशा 2 उन्वान देता हूँ मजमून को। दूसरा उन्वान है कि खुदी की मौत से मशरिक की सरजमीनों में हुआ न कोई खुदाई का या राजदां पैदा। तो ये वाकया है मेरे स्कूल का, और मुझे अभी तक याद है जब मेरा दाखिला हुआ सेंट मेरी स्कूल में, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप अलिफ बे पे लिखें, और जब मैंने लिखा तो मेरा हाथ जो है ऊपर नीचे जाता रहा और मैं अलिफ नहीं लिख सका। और उसके बाद खैर मेरा उस स्कूल में दाखिला हो गया, फिर मेरे वालिदैन ने मेरा दाखिला एक और स्कूल में करा दिया। तो क्लास 4-5 के अंदर मेरी लिखाई जो थी वो बहुत ख़राब थी। तो जब मैं क्लास 6 में गया तो मेरे उस्तादों ने कहा, जो कि हमारा चेंज हुआ सेकेंडरी स्कूल में, तो उस्तादों ने कहा कि तुम्हारी लिखाई इतनी ख़राब है तुम्हारा कुछ नहीं बन सकता। जबकि मेरे जो बड़े मशहूर और फेवरेट उस्ताद थे लोधी साहब, जो मुझे मैथमेटिक्स पढ़ाते थे, एक दिन उन्होंने मुझे अपने कमरे में बुलाया और कहा कि हालांकि हिसाब का उस्ताद हूँ, मगर बुरी लिखाई के साथ तुम्हारी बिल्कुल कोई जिंदगी जो है आगे नहीं बढ़ सकेगी। तो मेरे वालिदैन भी बड़े परेशान हुए पेरेंट टीचर मीटिंग में। तो मेरे चचा थे जिनकी अभी रिसेंटली कोविड के साथ डेथ हो गई, तो उन्होंने मेरे चचा ने अबू से कहा कि लिखाई ठीक करने का तो एक ही तरीका है कि तख्ती लिखनी इसको कर लगाएं, वरना मेरे उस्ताद साथसा ने कहा कि तुम्हारे तो नंबर ही, हालांकि उर्दू के अंदर भी तुम्हारे तो नंबर ही हम 70 से शुरू करते हैं, तो 30% नंबर लिखाई के उसको निकाल देते हैं। तो मेरे चाचा ने कहा कि इसको कलम से लिखना सिखाएं। और साथ ही मेरे चाचा ने एक बड़ी अजीब बात की जो मेरे ज़हन में चिपक गई। उन्होंने कहा कलम से लिखना काफी नहीं होता, जब कलम से ये तख्ती पे लिख दे तो उसके बाद वो जो गचक है उसके साथ तख्ती को भी इससे कहें कि जो खुद साफ करे, जो कि उस वक्त बिल्कुल मुझे समझ में नहीं आया। वो कहते हैं लिखाई अच्छा करने के लिए सिर्फ कलम से लिखना काफी नहीं है, बल्कि गचक के साथ तख्ती को भी साफ करना जरूरी है। तो वो बात रही मेरे साथ बड़े अरसे तक, और उसी के बाद क्लास 6-7 के अंदर मुझे एक दफा उन्होंने हमारे हाउस के अंदर कहा कि इसको तकरीरों का शौक है। तो मुझे अभी तक याद है, पूरे अपने हाउस के अंदर सिर्फ मैं खड़ा हो गया कि मुझे तकरीरों का शौक है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, मगर तकरीरें मैं स्कूल के अंदर कभी भी नहीं जीत सका, और वो कहते थे कि तुम्हारी आवाज भारी नहीं है, जो कि एक मुकर्रर के लिए जरूरी है कि आवाज भारी हो। तो मैं मेहनत करता रहा, और अल्लाह का बहुत शुक्र है, मैं अभी भी कहता हूँ गवर्नमेंट कॉलेज ने बहुत क्रेडिट देता हूँ इस चीज़ का, कि उसके बाद पढ़ाई का भी मामला चलता रहा। फिर मैंने तकरीरों के मामले में मुझे हमेशा यही कहते रहे कि तुम्हें टैलेंट नहीं है तकरीरों का, मगर मेहनत बहुत करते हो, तो इस वजह से तुम्हारा काम चल जाता है। तो जैसी भी जिंदगी गुजरती गई, और ये एक चीज थी। उसके अलावा एक और वाकया जो मेरे ज़हन के अंदर चिपक सा गया है, और वो भी शायद इस मजमून के आखिर में या इन गुफ्तगू के आखिर में उसकी वजह आपको समझ में आए, कि मैं जब इसी तरह जब 7-8 साल का था, तो एक दिन हम किसी दावत पे गए, तो उन्होंने चावल की प्लेटें आगे रख दी, और मैंने कहा चम्मच, तो उन्होंने कहा चम्मच नहीं है, सुन्नत के अंदाज से खाओ, हाथ से। तो मैंने उसके बड़ी कोशिश की कि मैं सुन्नत के अंदाज से खाऊं, मगर मुझे चावल मेरी गिरफ्त में नहीं आते थे। और मुझे अभी तक याद है, मैं बच्चा था 7-8 साल का, और भूख मुझे बड़ी लगी हुई थी, तो मैंने लेट के, जिस तरह घोड़े नहीं खाते उस तरह, प्लेट से मुंह से खाना शुरू कर दिया। और वो वाकया ऐसा मेरे ज़हन पे चिपक सा गया, और एक अजीब सा एक तासुर कायम हुआ कि सुन्नत जो है ये मैं नहीं खा सकता। और बस फिर जिंदगी इस तरह गुजरती गई, और ये वही जो मैं कह रहा हूँ, हर फर्द मिल्लत के मुकद्दर का सितारा, यहाँ तक कि हम अमेरिका आ गए और इस मुल्क की दाद देनी पड़ती है। इन्होंने वही चीजें जो कि मेरी एक तरह से कमजोरी थी उसी के अंदर रखा। और इसी के साथ मिला जुला ये भी वाकया है कि मैं आर्ट्स के अंदर हमेशा बड़ी मुश्किल से पास होता या फेल ही हो जाता, और खुदा खुदा करके जब नवीं जमात में आर्ट्स हमारा एसेंशियल मजमून नहीं रहा, तो उससे थोड़ा सा मेरे कैरियर ने रंग बदला। तो उसके बाद वक्त गुजरता गया,
اور यहाँ तक आ गया। तो फिर उसी तरह हमारी बेटी हुई अबीरा, और मैं एक दफा पेरेंट टीचर मीटिंग में गया, तो उसकी टीचर बैठी हुई थी, तो उसने कहा कि ये जब लिखती है तो इसके ओ और यू जो हैं वो सही नहीं आते, और ये एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है। कुछ बच्चों में जो थंब होता है उसका मसल वीक होता है, और इसका कोई मसला नहीं है। हम आपको कुछ थम्स की एक्सरसाइजेस कराएंगे, और इसका एक स्पेशल तरह का पेंसिल ग्रिप करने की चीज है, वो हम इसको देंगे, और ये कोई मसला नहीं है, ठीक हो जाएगा। उसके साथ ही उन्होंने कहा कि ये सीन और शीन को मिक्स कर देती है, तो इसके मसला ये नहीं कि इसके साथ कोई मसला है, बल्कि जो कुछ बच्चे जो हैं वो जब उनके सामने सीन कहा जाता है तो वो सुनते नहीं है सीन, तो उनको सुनाई देता है शीन, तो उनका ज़हन प्रोसेस करता है इसको, तो वो सीन को शीन कह देते हैं और तुतला के बोलते हैं। उन्होंने कहा ये भी कोई मसला नहीं है, ब्रेन को बड़े आराम से रिवायर किए जा सकते हैं, और इसको हम मुंह बनाना सिखा देंगे कि सीन को सीन कैसे कहना है, तो जब ये शीन सुने तो आगे से सीन कहे। और उन्होंने 2-3 महीने के अंदर अभी आपको 2-3 महीने के अंदर अबीरा को उन्होंने सही कर दिया, बिल्कुल ऐसे। और उसके बाद अब माशाल्लाह आप में से जो लोग जानते हैं, अबीरा अब आर्टिस्ट बन गई है, और अब वो एक डिबेटर है, क्योंकि नेशनल लेवल की डिबेटर है। तो जब मैं सोचता हूँ तो मुझे एक तरह से दुख होता है कि ये वही बात थी कि मैं जब छोटा था तो मेरा भी प्रोबेबली थंब का मसल कमजोर था, मगर हर एक ने उससे मजाक उड़ाता रहा मेरा, और इतना डिस्करेज किया कि तुम्हारी जिंदगी वाली बात गैस लाइटिंग, कि तुम्हारी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, और मेरे अंदर ये कॉम्प्लेक्स क्रिएट कर दिया कि मैं कभी आगे नहीं बढ़ सकता क्योंकि तुम्हारी लिखाई कमजोर है। और उसके बाद और फिर मुझे वो भी याद आ गया जो मेरे चाचा ने कहा था, जो कि एक बड़ी श्रूट ऑब्जर्वेशन थी, कि उन्होंने कहा था कि बच्चे जो है वो तख्ती के ऊपर जब कलम से लिखते हैं तो उससे लिखाई मजबूत नहीं होती, बल्कि उस तख्ती को गचक से खुद साफ करना चाहिए, तो वही जो थंब का मसला है वो मजबूत हो जाएगा, और उससे लिखाई ठीक हो जाती है और बच्चों के कैरियर ठीक हो जाते हैं। तो बस के बाद मैंने सोचा आपसे ये शेयर करूं कि हम किस तरह छोटी छोटी बातों से, हालांकि हमारे अंदर ये कलेक्टिव इंटेलिजेंस थी कि ये जो गचक है इसको जब यूज करते हैं तख्ती पे तो लिखाई बेहतर हो जाती है, सिर्फ कलम से लिख के बेहतर नहीं होती, और ये बात एक हमारी कलेक्टिव इंटेलिजेंस में थी। मगर पूरा जो मुआशरा है वो एक और ही तरफ लगा हुआ है, लोगों को नीचा दिखाने, लोगों को बुली करने, लोगों के टैलेंट को सप्रेस करने। और उसके बरक्स यहाँ कितना आसान हल था इसका, और वो उससे फिर मुझे वो भी याद आ गया कि मैं चावल को पिक क्यों नहीं कर सकता था और सुन्नत के अंदाज से क्यों नहीं खा सकता था, क्योंकि मेरे प्रोबेबली थंब के जो बेशुमार 5-6 मसल होते हैं उनमें से एक मसल वीक था जेनेटिकली। और मुझे फिर एकदम सारी बात समझ में आ गई कि ये तो यही मामला था मेरे साथ भी, मगर कंप्लीटली पूरे सिस्टम ने सिर्फ मेरा मजाक उड़ाने के लिए सिर्फ मुझे डिस्करेज करता रहा, और यहाँ तक कि बेतहाशा मेहनत लगी। और फिर मुझे सीन और शीन का भी समझ में आ गया कि मेरा कसूर नहीं था कि मेरी आवाज भारी नहीं थी, मगर पूरे मुआशरे ने, पूरे मुल्क ने उसको सप्रेस किया। और यहाँ तक कि अल्लाह का मेहरबानी थी कि मैं मेहनत के थ्रू इन चीजों के आगे निकल गया, गैस लाइटिंग से। मगर कितने टैलेंट कितनी छोटी छोटी जगहों से हम अपने मुल्क के जाया कर देते हैं, जिनके कितने आसान हल होते हैं कि अब थोड़ी सी मसल थंब की एक्सरसाइज करें। बल्कि जहाँ तक मुझे याद है इसकी टीचर ने कहा वो जो पेंसिल की ग्रिप है वो भी गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, यू डोंट हैव टू पे फॉर इट। वो जो पेंसिल के ऊपर ग्रिप लगती है और जिन बच्चों के थंब के मसल कमजोर होते हैं वो फ्री अमेरिकन गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, ताकि बच्चे अपनी लिखाई सही कर सकें। तो अब वो माशाल्लाह डिबेटर है, वो माशाल्लाह आर्टिस्ट है, और सारा मसला ये था कि थंब का कोई मसल है जो कि उसका भी कमजोर था, मेरा भी कमजोर था, मगर मुझे मेरी जिंदगी को इन द हाइंडसाइट 16 साल तक जहन्नम बना छोड़ा। कि मुझे लगे वो तो किस्मत अच्छी थी, मुझे उर्दू का बहुत शौक था तो मैं उर्दू में शायरी वगैरह में कर, वरना मेरे असातिज़ा जो थे मेरे नंबर के लगाने ही 70 से शुरू करते थे, तो अगर मैं बहुत अच्छा उर्दू का पेपर करके आता तो मुझे 65 नंबर मिलते थे। तो
وہی جو میں نے کہا کہ وہ ہر فرد ملت کے مقدر کا ستارہ، ہر چیز کے ٹیلنٹ کو آگے لانے کے لیے اس ملک کی داد دینی پڑتی ہے، اور اسی کے طرح جس معاشرے سے ہم اٹھ کے آئے ہیں اس کا بھی ایک طرح سے مرثیہ ہے۔ اور وہی جو اقبال نے کہا، جو کہ میں پہلے بھی کہتا ہوں، خود ہی وہ ہے جو آپ کے اندر ودیت کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے، ٹیلنٹ جو آپ دنیا کے کام ہے، تو خود ہی کی موت سے مشرق کی زمینوں میں ہوا نہ کوئی خدائی کا راستہ پیدا۔ تو ہم اس طرح بلی کر کے اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر پکڑ پکڑ کے اور ان کو دبا دبا کے اور ان کے ٹیلنٹ کو بالکل دبا کے کس مقام پہ لے آتے ہیں، تو پتہ نہیں یہ ہنسنے کا مقام ہے کہ رونے کا مقام ہے، مگر یہ جس حقیقت ہے ایک جو کہ اپنی داستان ہے۔ تو بہت شکریہ آپ کا۔ بہت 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 شکریہ بہت اچھا، ڈاکٹر صاحب، بہت خوب۔ جہالت ہے ہمارے یہاں، صرف جہالت ہے اور سوچتے بھی نہیں ہیں اس پہ۔ ہاں، تو نہیں مجھے تک کہ صوفیہ بہن بہت آپ نے اچھا پوائنٹ اٹھایا، بہت ہی اچھا۔ بہت کاش خوبصورت بات ہے۔ زندگی کے ہر مراحل پہ جو ہے نا ہم صرف ہنسی اور مذاق پہ اڑا دیتے، تو یہ المیہ بھی ہے بہت زیادہ۔ یہ آپ رونے کا بالکل ہی صحیح مقام ہے کہ ہم بچوں کی جی بات سنتے ہی نہیں ہیں اور ہاں سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ اس کو جی واقعی کوئی مسئلہ بھی ہو رہا ہوگا، اور اس کو ہر وقت یہ کہتے ہیں کہ شاید وہ شرارت کر رہا ہے یا وہ کرنا نہیں چاہتا۔ نہیں، یہ بڑا علمی ہے۔ بلکہ میں جب امریکہ میں آیا تو جی یہاں ڈاکٹر صاحب اس کو آگے چلیں تھوڑا سا لے کے، تلمیذ کی باری، انشاءاللہ اس کے اوپر بعد میں بات کرتے ہیں۔ بہت ہی آپ کی موونگ تھی آپ کی گفتگو ہمیشہ کی طرح، اس کے اوپر ہم بعد میں بات کرتے ہیں۔ تلمیذ آپ بتائیے، اب آپ کی باری ہے، جی میوٹ پہ ہیں السلام اگر علیکم۔ آپ۔ جی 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 السلام علیکم۔ دیکھیے میرے پاس دو موضوعات ہیں، تو اب بتائیے کس پہ بات کروں، دونوں کافی مختلف ہیں ایک دوسرے سے، تو بتائیے کس پہ بات کروں۔ ایک ہیلو، دھنک نشست ہے، آپ کی مرضی ہے، جس پہ مرضی بات کریں آپ۔ اچھا ٹھیک ہے۔ دیکھیے ایک موضوع تو میرے پاس جو میرے ذہن میں تھا، اگر میرے پاس وقت بچا تو میں اصل میں ایک نظم سنانا چاہتی ہوں، میری نہیں ہے ظاہر ہے، اختر علی ایمان کی ہے، اور وہ نظم میں اس لیے شیئر کر رہی ہوں آپ لوگوں سے کہ وہ نظم میرے دل کے بڑے قریب ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے طالب علمی کے زمانے میں اللہ کا شکر ہے مجھے یہ نظم اختر علی ایمان صاحب سے زبانی سننے کا موقع ملا جب میں جامعہ کراچی کی طالبہ تھی، اور ویسے بھی اس نظم میں بہت لوگ اپنا عکس دیکھ سکتے ہیں۔ تو ایک نظم تو میرے ذہن میں یہ ہے کہ ایک پلان جو بتا رہی ہوں آپ کو، دوسرا یہ ہے کہ میں ایک ایسے موضوع پہ بات کرنا چاہتی ہوں، اس موضوع کا عنوان ہے معنی کی پیدائش۔ تو اب آپ بتائیے کس موضوع پہ بات کروں۔ صدر صاحب آپ بتائیے پھر تلمیذ کس پہ بات کریں، میوٹ ہیں آپ۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، ڈاکٹر حمید جی، پہلے تو آ رہی تھی، حالانکہ اب میوٹ بھی نہیں ہے آپ، لیکن آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ آپ وہ نظم سنا دیجیے پھر تلمیذ۔ ٹھیک ہے، ایک منٹ ہولڈ کیجیے گا، پھر ذرا اسے ڈھونڈ لو۔ جی اس نظم کا نام ہے ایک لڑکا، اور یہ نظم سنانے سے پہلے یہ میں بتانا چاہتی ہوں کہ اختر علی ایمان اردو جدید شاعری کا ایک بہت بڑا نام ہے، اور اقبال کے پیرلل جو اسکول آف تھاٹ چل رہا تھا جدیدیت کا، اقبال کو بھی ظاہر جدید شاعر مانا جاتا ہے، لیکن ان کے پیرلل ایک اور ٹرینڈ چل رہا تھا ترقی پسند شاعری کا، اور اختر علی ایمان ترقی پسند شاعر شروع میں تو تھے، لیکن بعد میں وہ الگ ہو گئے تھے، اور لیکن ان کی شاعری ظاہر ہے کہ ایسی ہے کہ آپ اسے اردو شاعری کی تاریخ میں بہت بڑا نام ہے اور رہیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اختر علی ایمان نے فلموں کے لیے بہت کچھ لکھا، بہت سی فلموں کے ڈائلاگ لکھے، لیکن انہوں نے نغمے کبھی نہیں لکھے فلموں کے۔ تو ان سے ایک دفعہ یہ بات کہی تھی، بڑا خوبصورت لفظ جملہ انہوں نے ادا کیا تھا کہ آپ یہ بتائیے آپ فلموں کے لیے نغمے کیوں نہیں لکھتے، اتنے لوگ لکھتے ہیں، مجروح سلطان پوری اور فلانے اور یہ سب، آپ کیوں نہیں لکھتے؟ کہنے لگے بھائی میری شاعری جو ہے وہ میرا سجدہ ہے، اور میں اپنے سجدے نہیں بیچتا۔ تو بہرحال
تو خیر اب یہ نظم میں آپ کو سنا دیتی ہوں، بھول کیجیے، اسے نکالنا پڑے گا۔ ایک لڑکا، اس نظم کا نام ہے۔ دیار شخ کی آبادیوں کے اونچے ٹیلوں پر، کبھی آموں کے باغوں میں، کبھی کھیتوں کی مینڈوں پر، کبھی جھیلوں کے پانی میں، کبھی بستی کی گلیوں میں، کبھی کچھ نیم اریاں کم سنوں کی رنگ رلیوں میں، سہردم جھٹپٹے کے وقت راتوں کے اندھیرے میں، کبھی میلوں میں، ناٹک ٹولیوں میں، ان کے ڈیروں میں، تعاقب میں کبھی گم تتلیوں کی سونی راہوں میں، کبھی ننھے پرندوں کی نہفتہ خوابگاہوں میں، برہنہ پاؤں جلتی ریت یخبستہ ہواؤں میں، گریزاں بستیوں سے، مدرسوں سے، خانقاہوں میں، کبھی ہمسن حسینوں کی بہت خوشکام و دل رفتہ، کبھی پیچاں بگولا ساں، کبھی جیوں چشم خوں بستہ، ہوا میں تیرتا، خوابوں میں بادل کی طرح اڑتا، پرندوں کی طرح شاخوں میں چھپ کر جھولتا مڑتا، مجھے ایک لڑکا آوارہ منش آزاد سیلانی، مجھے ایک لڑکا جیسے تند چشموں کا رواں پانی، نظر آتا ہے یوں لگتا ہے جیسے یہ بلائے جاں، میرا ہمزاد ہے ہر گام پر، ہر موڑ پر جولاں، اسے ہمراہ پاتا ہوں یہ سائے کی طرح میرا، تعاقب کر رہا ہے جیسے میں مفرور ملزم ہوں۔ یہ مجھ سے پوچھتا ہے اختر الایمان تم ہی ہو، خدائے عز و جل کی نعمتوں کا معترف ہوں میں، مجھے اقرار ہے کہ اس نے زمین کو ایسے پھیلایا کہ جیسے بستر کم خواب ہو، دیبا ہو، مخمل ہو، مجھے اقرار ہے یہ خیمہ افلاک کا سایہ اسی کی بخششیں ہیں، اس نے سورج چاند تاروں کو فضاؤں میں سویرا ایک حد فاصل مقرر کی، چٹانوں کو چیر کر دریا نکالے خاک اسفل سے، میری تخلیق کی مجھ کو جہاں کی پاسبانی دی، سمندر موتیوں مونگوں سے، کانے لال و گوہر سے، ہوائیں مست کن خوشبوؤں سے معمور کر دی ہیں، وہ حاکم قادر مطلق ہے، یکتا اور دانا ہے، اندھیرے کو اجالے سے جدا جی کرتا السلام ہے، علیکم۔ وہ حاکم قادر مطلق ہے، یکتا اور دانا ہے، اندھیرے کو اجالے سے جدا کرتا ہے، خود کو میں اگر پہچانتا ہوں اس کی رحمت اور سخاوت ہے، اسی نے خسروی دی ہے لئیموں کو مجھے نکبت، اسی نے یاوہ گوہوں کو میرا خازن بنایا ہے، تونگر ہرزکاروں کو کیا دریوز اگر مجھ کو، مگر جب کسی کے سامنے دامن پسارا ہے، یہ لڑکا پوچھتا ہے اختر الایمان تم ہی ہو، معیشت دوسروں کے ہاتھ میں ہے میرے قبضے میں، جزک ذہن رسا کچھ بھی نہیں، پھر بھی مگر مجھ کو خروش عمر کے اتمام تک ایک بار اٹھانا ہے، عناصر منتشر ہو جانے، نبضیں ڈوب جانے تک، نوائے صبح ہو یا نالہ شب کچھ بھی گانا ہے، ظفر مندوں کے آگے رزق کی تحصیل کی خاطر کبھی اپنا ہی نغمہ ان کا کہہ کر مسکرانا ہے، وہ خامہ سوزی شب بیداریوں کا جو نتیجہ ہے اسے ایک کھوٹے سکے کی طرح سب کو دکھانا ہے، کبھی جب سوچتا ہوں اپنے بارے میں تو کہتا ہوں کہ تو ایک آبلہ ہے جس کو آخر پھوٹ جانا ہے، غرض گرداں ہوں باد صبح گاہی کی طرح، لیکن سحر کی آرزو میں شب کا دامن تھامتا ہوں جب، یہ لڑکا پوچھتا ہے اختر الایمان تم ہی ہو، یہ لڑکا پوچھتا ہے جب تو میں جھلا کے کہتا ہوں، وہ آشفتہ مزاج اندوہ پرور اس طرح باسا جسے تم پوچھتے رہتے ہو کب کا مر چکا ظالم، اسے خود اپنے ہاتھوں سے کفن دے کر فریبوں کا اسی کی آرزوؤں کی لہد میں پھینک آیا ہوں، میں اس لڑکے سے کہتا ہوں کہ وہ لڑکا مر چکا جس نے کبھی چاہا تھا ایک خاشاک کے عالم پھونک ڈالے گا، یہ لڑکا مسکراتا ہے یا آہستہ سے کہتا ہے یہ کذب و افطرا ہے، جھوٹ ہے، دیکھو میں زندہ بہت خوب، واہ۔ ہوں۔ تو یہ بہرحال اور یقیناً یہ بہت سے ایسے لوگوں کی نمائندگی کرتی ہے نظم، جو زندگی میں بہت سی ناکامیوں اور کامیابیوں دونوں کو انہوں نے دیکھا ہے، اور میری خواہش ہے کہ کبھی اختر الایمان پہ بات کی جائے، انہوں نے کبھی غزل نہیں کہی، اور لیکن وہ بہت اردو شاعری کا ایسا نام ہے کہ انہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، ان کے تراجم بھی بہت ہوئے، ان کی نظموں کے تراجم کئی زبانوں میں ہوئے ہیں، اور ایک بڑا نام ہے نظم۔ تو اگر وقت ہو تو میں اس دوسرے موضوع بات کر لوں، ورنہ آپ میرا وقت ختم ہو چکا ہے۔ جی نہیں، میرے خیال سے ہاں فاروق صاحب کی طرف چلتے ہیں، غالباً جی فاروق صاحب کو کہیں جانا بھی ہے تو جی انشاءاللہ، مگر ہاں اختر الایمان کو ہم ضرور شامل کریں گے اپنے پروگراموں میں۔ شکریہ بہت بہت علمی۔ جی
हाँ जी फारूक साहब, अब आपकी आवाज आ रही है? ये आपकी है? जी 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 बिल्कुल, अब अच्छा। जी बताइए। अच्छा जी, मैं तो सिर्फ ऐसे सुनने नहीं हुआ था, लेकिन मैं अपने दो तीन अशार सुना देता हूँ। एक बहुत ही नज़म मैंने किसी ज़माने में लिखी थी। तदबीर भी और अक्ल है इनकी मुसलमान, चालों से वो तकदीर की हारा नहीं करते। सिंचा है जिन्हें मर्द मुसलमान लहू से, वो फूल बागों पे सहारा नहीं करते। वाह। जीने का ए फारूक नहीं जिनको सलीका, उजड़ी हुई दुनिया को सवारा नहीं करते। बस ये चंद अशार थे जो मैंने पेश किए। मैं काफी अरसे से एक गजल या नज़म जो गुलनार आखनी की मैंने पढ़ी थी कई सालों पहले, उर्दू में शाये हुई थी। अगर किसी साहब को या साहिबा को याद और अवेलेबल हो तो मुझे उससे भेज दें। मैं काफी तलाश किया, गूगल भी किया, कौन सी नज्म है वो? नजर नहीं है। या उन्वान आवाज नहीं आ रही आपकी। उस उन्वान आका मोहब्बत, नाकाम मोहब्बत। या अच्छा। मेरी नाकाम मोहब्बत मेरी बेनाम हयात, कितने इल्जाम सहे जाती है खामोशी से। मेरी खून गुश्ता तमन्ना के बर्बाद महल, आज भी आबाद नजर आते हैं वीराने से। वो बहरहाल इस तरह से शुरू हुई थी वो नज़म। अब मुझे और याद नहीं उसका, लेकिन काफी से मैं उसको तलाश कर रहा था, लेकिन अभी तक मुझे नजर नहीं आई कहीं पर भी गूगल में। तो ये आपने यानी कहीं सुनी थी और आप इसका सुराग लगाना ये चाह रहे हैं? नहीं, वो उर्दू डाइजेस्ट के अंदर शायद हुई थी मेरे ख्याल से, अर्ली 60s के अंदर या 50 लेट 50s के अंदर। अच्छा, और मुझे कुछ और अभी तक अपने नाम अशार याद है जी। कुछ और अशार सुनाना चाहें फारूक साहब तो सुनाइए, कि बस यही शेयर नहीं, करेंगे आज? बस यही शायद। अच्छा, चलें, बहुत उम्दा। मेरे ख्याल से हमारी लिस्ट कंप्लीट हो गई है। और इससे पहले कि हम अपने सदर साहब की तरफ जाएं, मैं कुछ आज के प्रोग्राम के हिसाब से मैंने भी कहा कि भाई धनक नशिस्त है, ऑनलाइन भी है, इसको थोड़ा हल्का फुल्का रखना चाहिए। तो अपना कुछ मजाहिया अशार जो है वो मैंने सेलेक्ट किए थे। इसमें वो आपको पढ़ के सुना देता हूँ। आ, वरना क्या कहते हैं, तो ये वाला है, और मुमकिन है बहुत सारे लोगों ने सुने भी हों। नज़्में है, पैरोडी है। तो ये वाली है सरफराज शाहिद की। अच्छा। सेंड की सेंड की कजले की और गाजे की गुलकारी के बाद, वो हंसी लगती है लेकिन कितनी तैयारी के बाद। मुद्दतों के बाद उसको देखकर ऐसा लगा जैसे रोजादार की हालत हो इफ्तारी के बाद। बांध कर सेहरा नजर आए हैं यूं नौशा मियां, जिस तरह मुजरिम दिखाई दे गिरफ्तारी के बाद। कौम को बेदार कर डिस्को म्यूजिक छेड़कर, जो बेचारी सो चुकी है राग दरबारी के बाद। ईद पर मसरूर हैं दोनों मियां बीवी बहुत, एक खरीदारी से पहले एक खरीदारी के बाद। अक्द सानी का मजा पूछा तो बोले शेख जी, ऐसा लगता है चिकन चक्का है तरकारी के बाद। राह उल्फत की ट्रैफिक हो के मोटर वे की हो, हादसे होते हैं शायद तेज रफ्तारी के बाद। हाँ, बहुत उम्दा। और दूसरी है अपना ये खालिद इरफान साहब की, जो मुझे जाती तौर पे बहुत पसंद है। हम लोग बहुत खुशकिस्मत हैं कि हम उनको वक्तन फवक्तन सुनते रहते हैं। और ये उनकी मशहूर गजलों में से है जो मुशायरे में जरूर पढ़ते हैं। खालिद इरफान कहते हैं, मैं तो अहल हूँ किसी और का, मेरी अहलिया कोई और है। मैं रदीफ मिसरा इश्क हूँ, मेरा काफिया कोई और है। जो लुगत को तोड़ मड़ोड़ दे, जो गजल को नसर से जोड़ दे। मैं वो बद मजाक के सुखन नहीं, वो जदीदिया कोई और है। तेरे दस्त नाज ने आ लिया, ये कहाँ का गोश्त पका लिया। तेरा लंच खा के पता चला कि ये कोफ्ता कोई और है। मैं तेरा कजन तू मेरी कजन, करे रक्स फिर सरे अंजुमन। ना मेरा चचा कोई और है, ना तेरा चचा कोई और है। किसी तजुर्बे की तलाश में मेरा अक्स सानवी हो गया।
میری اہلیہ کو خبر نہیں میری اہلیہ کوئی اور ہے. بہت ہی خالد عرفان میرے خیال سے جو ہے نا واقعی میں آج کے بالکل طنز و مزاح میں ٹاپ کے لکھنے والے ہیں دنیا میں. شاید اور کچھ لوگوں کا کلام نظر سے گزرتا ہے لیکن ان میں واقعی بہت ہی ظرافت جو ہے وہ کوٹ کوٹ کرے. یہ والی ایک چھوٹی ہے میرے خیال سے دلاور فگار کی ہے. یہ اس کے کچھ اشعار سناؤں گا, یہ تھوڑی لمبی ہے. بیوی سے مار کھانے والا شوہر, آپ کو بیوی نے مارا ہے تو منہ کیوں پھولا ہے, آپ کو بیوی نے مارا ہے تو منہ کیوں پھولا ہے, آپ نے تو پیار کے سرکس میں جھولا جھولا ہے. بیوی سے پٹتا ہے وہ شوہر جو ہوتا ہے جری, مار کھانے سے نکھرتا ہے مذاق شوہری. بیوی سے جتنا پٹیں گے پیار بڑھتا جائے گا, شوہری کا مرتبہ ہر بار بڑھتا جائے گا. نرم و نازک ہاتھ سے پٹنا گوارا کیجئے, بلکہ ممکن ہو تو یہ زحمت دوبارہ کیجئے. آخر میں ایک دلاور فگار کی بہت ہی طویل نظم ہے, میں نے اس میں کچھ اشعار سلیکٹ کیے ہیں. امید ہے خیر کہ یہ زیادہ گرا نہیں گزرے گی, اچھی ہے. اور مجھے یہ پسند اس لیے آئی کہ اس میں سارے ہی شاعروں کے اوپر تنقید ہوئی ہے. تو شاعر نظم کا نام ہے شاعر اعظم. کل ایک ادیب و شاعر و ناقد ملے ہمیں, کہنے لگے کہ آؤ ذرا بحث ہی کریں. کرنے لگے یہ بحث کہ اب ہند و پاک میں وہ کون ہے کہ شاعر اعظم کہیں جسے. میں نے کہا جگر تو کہا ڈیڈ ہو چکے, میں نے کہا کہ جوش کہا قدر کھو چکے. میں نے کہا کہ ساحر و مجروح و جان نثار, بولے کہ شاعروں میں نہ کیجیے انہیں شمار. میں نے کہا شکیل تو بولے ادب فروش, میں نے کہا قتیل تو بولے کہ بس خاموش. میں نے کہا کچھ اور تو بولے کہ چپ رہو, میں چپ رہا تو کہنے لگے اور کچھ کہو. میں نے کہا ترنم انور پسند ہے, کہنے لگے ان کا وطن دیو بند ہے. میں نے کہا خمار کا بھی معتقد ہوں میں, داڑھی پہ ہاتھ پھیر کے کہنے لگے کہ میں نے کہا سحر بھی ہیں خوش فکر و خوش مزاج, بولے کہ یوں مزاح کا مت کیجئے امتزاج. میں نے کہا کہ ساغر و آزاد بولے نو, پوچھا کہ عرش بولے کوئی اور نام لو. میں نے کہا کہ فیض کہا فن میں کچا ہے, میں نے کہا کہ شاد تو بولے کہ بچہ ہے. میں نے کہا کہ نظم میں وامق بلند ہیں, کہنے لگے کہ وہ تو ترقی پسند ہیں. میں نے کہا کہ شاد تو بولے کہ کون شاد, میں نے کہا کہ یاد تو بولے کہ کس کی یاد. میں نے کہا کمر کا تغسل ہے دل نشین, کہنے لگے کہ ان میں تو کچھ جان ہی نہیں. میں نے کہا عدم کہ یہاں ایک تلاش ہے, بولے کہ شاعری اسے وجہ معاش ہے. میں نے کہا حفیظ تو بولے کہ خود پسند, میں نے کہا رئیس تو بولے کہ قطع بند. میں نے کہا اثر تو کہا آؤٹ آف ڈیٹ, میں نے کہا نوح تو بولے کہ تھرڈ ریٹ. میں نے کہا کہ یہ جو ہے گلزار دہلوی, بولے کہ برہمن کو بھی ہے شوق شاعری. میں نے کہا کہ یہ جو دلاور فگار ہیں, بولے کہ وہ طنز و ظرافت نگار ہیں. میں نے کہا طنز میں ایک بات بھی تو ہے, بولے کہ اس کے ساتھ خرافات بھی تو ہے. میں نے کہا آپ کے دعوے ہیں بے دلیل, کہنے لگے کہ آپ سخنور ہیں یا وکیل. میں نے کہا تو کس کو میں شاعر بڑا کہوں, کہنے لگے کہ میں بھی اسی کشمکش میں ہوں. پایان کار ختم ہوا جب یہ تجزیہ, میں نے کہا حضور تو بولے کہ شکریہ. شکریہ. تو بس اس کے ساتھ اپنا کیا کہتے ہیں میں اپنی بات ختم کرتا ہوں, اور ہم چلتے ہیں اپنے صدر ڈاکٹر حمید کی طرف. ڈاکٹر حمید, آپ کا آڈیو ہوپ فلی صحیح ہو گیا ہے اب تک؟ نہیں, ابھی بھی آپ کی آواز نہیں آ رہی. اور صدر کا تو ہمیں خطبہ سننا بہت ضروری ہے, تو وہ ہمارا پروگرام پورا نہیں ہوگا. مائکرو فون سیلیکٹ کر کے دیکھیے, آپ کی پہلے تو غالباً آواز آ رہی تھی, اب نہیں, ابھی بھی نہیں آ رہی. نہیں, آپ سلیکٹ مائکرو فون میں کوئی آپشن آ رہا ہے آپ کے پاس؟
اگر آپ وہ جو میوٹ کا بٹن ہے اس کے برابر میں چھوٹا ایرو ہے اس کو کلک کر کے سلیکٹ مائکروفون کریں اگر تو، یا اگر آپ فون پہ ہیں تو خیر فون پہ تھوڑا مختلف ہوگا. نہیں انفارچونیٹلی امی صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی. آم، ہم، تو میں آپ کو بتائیے. خطبہ ٹائپ کرنا. جی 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 صحیح ہو گیا. آ گئی آواز آ گئی. اچھا جی. چل اچھا جی. پہلی بات تو جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ دھنک پروگرام جو ہے، آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے جی آپ. جی اچھا. ارشاد کیجیے. تو بہت خوشی ہوئی اصل میں. یہ میں اس لیے بھی میں نے بات کی تھی، رضوان صاحب سے کہا تھا کہ یہ جو دھنک پروگرام ہے نا آپ کا، نشست ہوتی ہے، یہ اصل میں زیادہ کریٹو اور زیادہ پروڈکٹیو ہوتی ہے. اس طرح سے کہ ہر جو ہے لکھنے والے کا یا پڑھنے والے کا کی ایک لمیٹیشن ہوتی ہے، اس کی اپنی ایک فیلڈ آف اسپیشلائزیشن ہوتا ہے. تو وہ بعض جگہوں پہ کمفرٹیبل ہوتا ہے، بعض میں نہیں. تو اس میں کنٹریبیوشن جو ہے اگر میکسیمائز کرنا ہو تو یہ اس طرح کی نشست جو ہے وہ بہت فائدہ دیتی ہے. تو آج تمام دوستوں نے بہت خوبصورت بات کی ہے. اس میں اچھی بات یہ ہے کہ مضمون بھی پڑھا گیا، ہیومر بھی ہوا، طنز و مزاح کی بات ہوئی، پھر تجربات کی بات ہوئی اور مشاہدات کی بات ہوئی. تو ایک بہت خوبصورت جو ہے ایک بن گیا ہے. اس کا آپ ترکیب کہہ لیں، مرکب کہہ لیں. اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ شاعری تک اگر محدود رکھیں تو اس میں پھر نظم کا علیحدہ، پھر غزل کا اپنا ذائقہ ہے. تو اس طریقے سے جو ہے وہ ساری بات جو دل میں ہوتی ہے کسی کے پڑھنے والے کے، وہ مکمل طور پر نہیں آ سکتی. تو اس میں ہمیشہ جو ہے وہ آج جو ہے خاص طور پر بہت، اگرچہ یہ زوم پہ ہے، پہلے کم لوگ تھے تو ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ زوم والی میٹنگ شاید اتنی کامیاب نہ ہو سکے، لیکن الحمدللہ سب نے اپنا اپنا کنٹریبیوشن ڈالا اور مشاہدات کی بنیاد پر ہم نے کچھ لرن بھی کیا، تو سیکھا بھی ہے. تو اس چیز کو جو ہے اس کا کنٹریبیوشن جو ہے وہ اردو گھر کا بہت زیادہ ہے، اور اس کو ہم اور جتنا بہتر ہو سکتا ہے وہ بنا سکتے ہیں. تو آخر میں میں کچھ اشعار اپنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اجازت ہے؟ عطا کیجیے. جی. کچھ بھی کرتے مگر کرم کرتے، کچھ بھی کرتے مگر کرم کرتے، پیار کرتے بھلے ستم کرتے. اچھا اچھا ہے. کچھ بھی کرتے مگر کرم کرتے، پیار کرتے بھلے ستم کرتے. عدل و انصاف گر ہمیں ملتا، عدل و انصاف گر ہمیں ملتا، کوئی فریاد ہم نہ غم کرتے، کوئی فریاد ہم نہ غم کرتے. وعدہ کرتے نہ تم نبھانے کو، وعدہ کرتے نہ تم نبھانے کو، ایسے احسان تو نہ کم کرتے، ایسے احسان تو نہ کم کرتے. کچھ نہ ہوتا ہمیں گلا اس سے، کچھ نہ ہوتا ہمیں گلا اس سے، لطف و رنجش اگر بہم کرتے، لطف و رنجش اگر بہم کرتے. ہم کو ملتی اگر یہ مہلت بھی، ہم کو ملتی اگر یہ مہلت بھی، باب الفت ہی ہم رقم کرتے، باب الفت ہی ہم رقم کرتے. کچھ اور شعر ملاحظہ فرمائیں. مجھ کو میرے گماں میں رہنے دو، مجھ کو میرے گماں میں رہنے دے، مجھ کو میرے گماں میں رہنے دے، دل کو دل کے مقام میں رہنے دے، دل کو دل کے مقام میں رہنے دے. مسکرا کر مٹا دے نفرت کو، مسکرا کر مٹا دے نفرت کو، کچھ تو الفت جہاں میں رہنے دے، کچھ تو الفت جہاں میں رہنے دے.
बहुत अच्छा। मुस्कुरा कर मिटा दे नफरत को, कुछ तो उल्फत जहां में रहने दे। अपने अहवाल से न हूं नाला, अपने अहवाल से न हूं नाला, ताजगी कुछ समा में रहने दे, ताजगी कुछ समा में रहने दे। वार करने के हम नहीं कायल, वार करने के हम नहीं कायल, तीर अपने कमा में रहने दे, वाह तीर अपने कमा में रहने दे। कुछ नहीं जावेदां बजुज उल्फत, वाह कुछ नहीं जावेदां बजुज उल्फत, फैज अपना जमा में रहने दे, फैज अपना जमा में रहने दे। बहुत मुझको खूब। मेरे गुमा में रहने दे, दिल को बहुत दिल बढ़िया। के गुमा में रहने दे। शुक्रिया, बहुत खूब। बहुत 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 शुक्रिया। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया अमित साहब। सदर साहब की बात खत्म होने के साथ ही हम इस आज की धनक नशिस्त का बाज़ाब्ता इख्तिताम करते हैं। मैं रिकॉर्डिंग बंद कर देता हूँ।